अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान आज़म और आप देख रहे हैं न्यूज़ डिप्लोमेसी यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि सीनियर साफ़ी और एंकर पर्सन इमरान रियाज को गिरफ्तार किया जा चुका है और मुख्तलिफ अदालतों में उनकी पेशियां हो रही हैं। उनके केस का क्या बनेगा, उन्हें ज़मानत मिलेगी या नहीं मिलेगी, इस हवाले से हम आपको अपने वीलॉग में मुसलसल अपडेट करते रहेंगे। लेकिन इस वक्त मेरा सवाल इस मुल्क की हुकूमत से है, इस मुल्क की इस्टबलिशमेंट से है और इस मुल्क के उन अदारों से है जिनसे इमरान रियाज भी मुसलसल सवाल करते रहे हैं। मेरा पहला सवाल इस मुल्क के अदारों से और इस्टबलिशमेंट से और इस हुकूमत से ये है कि क्या इमरान रियाज के मसले का यही हल था? इमरान रियाज जो सवाल पूछते रहे हैं अदारों से, क्या उन्हें इनके जवाब मिलने चाहिए थे या नहीं? और अगर उन्हें दिए गए तो उनकी तशफ़ी क्यों नहीं हो सकी? क्या इस मामले को इसी तरह हैंडल किया जाना था? इस मुल्क के इमरान रियाज समेत लाखों साफ़ी ऐसे हैं, अगर लाखों नहीं हैं तो हज़ारों ज़रूर हैं, जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स से अपनी बात करते हैं, जो यूट्यूबर्स हैं, जो वीलॉगर्स हैं, वो इस वक्त जो एक तब्दीली आई है हुकूमत में उसे मुस्तरद करते हैं और वो मुसलसल इसके ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। वो इमरान रियाज हों, वो सदीक जान हों या कोई दूसरा हो, वो सब यही बात कर रहे हैं कि हमें हमारे अदारों ने ये बताया था कि ये लोग करप्ट हैं, ये लोग इस काबिल नहीं हैं कि ये इस मुल्क की बागडोर संभाल सकें, इन्होंने इस मुल्क को तबाह व बर्बाद किया। जब हमने अपने अदारों के इस बयानिए को माना, इसकी सच्चाई पर यकीन किया, फिर हमने अपने नाजरीन को वही बताया, एक बार नहीं, दो बार नहीं, मुसलसल 3.5 साल बताया। यही बताया कि ये लोग इस मुल्क के लिए अब नासूर बन चुके हैं। इन लोगों के हाथों में अगर इस मुल्क का नज़्म व नक्श दोबारा दिया गया तो ये मुल्क को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचाएंगे। फिर इन लोगों के केसेस अदालतों में चले, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस चले, जाली अकाउंट केसेस चले और वो अदालतों में अपने मंतकी अंजाम को पहुँचने के करीब थे कि मुल्क के अंदर ये तब्दीली आ गई। अब तब्दीली तो आ गई, लेकिन हम कैसे यू टर्न लें? हम कैसे अपने सोशल मीडिया पर वहीं पे बैठ के हम इस कौम को बताना शुरू कर दें, जो बैरून मुल्क हमारे फॉलोअर्स हैं, जो पाकिस्तानी करोड़ों पाकिस्तानी बैरून मुल्क बैठे, हम उन्हें बताना शुरू कर दें कि नहीं जी, ये लोग अब बहुत अच्छे हो गए, ये तौबा ताइब हो गए, इमरान खान करप्ट थे, इमरान खान झूठे थे, इमरान खान ने लोगों से जो वादे किए वो पूरे नहीं हुए, इमरान खान ने मैशियत को तबाह किया, अब ये लोग आएंगे तो सब अच्छा हो जाएगा। उन्होंने कहा कि हमने अदारों से यही सवाल किए कि आपने हमें बताया था कि ये लोग इस काबिल नहीं हैं कि ये इस मुल्क का नज़्म संभाल सकें, इस मुल्क को आगे चला सकें। इस मुल्क को अब नए लोगों की ज़रूरत है, ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो हॉनेस्ट हों, जो ईमानदार हों, जो करप्शन से जिनके हाथ पाक हों। लेकिन हुआ क्या? फिर वही लोग आ गए और अब फिर हमें ये कहा जा रहा है कि नहीं, ये तब्दीली हुई है, इसमें हमारा कोई हाथ नहीं है। MQM हो, बाप पार्टी हो या दिगर पार्टियाँ हों, वो इमरान खान से नाराज़ थी, वो खुद ब खुद चली गई। लेकिन मेरा सवाल अदारों से इस वक्त ये है कि जो हुआ सो हुआ, लेकिन ये कौन लोग हैं? ये सारे यूट्यूबर, ये सोशल मीडिया के लोग, ये साहबी जो इमरान खान के हक में बोलते थे, ये वही लोग हैं जो कल तक, जो मार्च 2022 तक पाक फौज के साथ चट्टान की तरह खड़े थे। यही लोग थे जो आपके 5th जनरेशन वार के वॉरियर्स थे। अगर पाक फौज महाज पे सरहदों पर लड़ रही थी तो ये डिजिटल मीडिया की जंग लड़ रहे थे। आप जो बयानिया इन्हें बना के देते थे, जिस पर आप इनको कन्विंस करते थे, वो दुश्मन के खिलाफ वही बात करते थे। भारत की जो 5th जनरेशन वार है उसका मुकाबला यही लोग करते थे। आपको भी ये पता है कि सोशल मीडिया पर दीगर सियासी जमातों की, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, उनकी प्रेजेंस कितनी है और वो कितने ही एक्टिव हैं। ये सब लोग आपकी जंग लड़ रहे थे। आज आपने इन सब को खो दिया। क्या आप इन्हें हमेशा के लिए खो देंगे? मेरा बुनियादी सवाल ये है। क्या आप इनके साथ बैठ के बात नहीं कर सकते? क्या आप इनको बात समझा नहीं सकते? क्या आप इन्हें नहीं बता सकते कि इसमें हमारा हाथ नहीं है? ये जो हुआ ये सियासी जमातों ने किया, हम न्यूट्रल होकर बैठ गए, हमने सियासत में मुदाखलत से तौबा कर ली, हमने ये कह दिया कि अब सियासतदानों को हम अपने हाल पे छोड़ेंगे, उन्होंने जो करना है करें।
کیونکہ اس میں ہم خراب ہو رہے ہیں، ہمارا امیج خراب ہو رہا ہے، پاک فوج کا امیج خراب ہو رہا ہے، کیونکہ جو اس وقت حکومت میں جب یہ کل اپوزیشن میں تھے تو یہ ایک ہی الزام لگاتے تھے کہ یہ سیکرٹری کو لے کے آئے، عمران خان کو لے کے آئے، یہی اسے چلا رہے ہیں، یہ ایک دن اسے چھوڑ دیں تو یہ گر جائے گا۔ اور جب ہم پہ حد سے زیادہ تنقید بڑھی تو ہم نے کنارہ کشی اختیار کر لی کہ اب سیاستدان جانے ان کے کام جانے، اور جب ہم اس سے کنارہ کش ہوئے، تبدیلی آئی، تو عمران خان نے سارا ملبہ ہم پہ گرا دیا۔ ان کو کنونس کیا جا سکتا تھا، ان سے بات کی جا سکتی تھی، لیکن ان سے بات نہیں کی گئی۔ اب اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ جب ایاز امیر جیسا سینئر صحافی بھی بات کرتا ہے تو پھر اس کے ساتھ جو ہوتا ہے وہ سب نے دیکھا۔ 70 سال کے ایک بزرگ کو سڑک پہ لٹایا جاتا ہے، اسے زدہ کوب کیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد عمران ریاض کی گرفتاری ہوتی ہے۔ اب بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ جی صدیق چاند کی بھی کسی بھی وقت گرفتاری ہو سکتی ہے۔ میرے خیال میں ایسا اگر ہوا تو اس ملک کے اندر ایک ایسا ریئیکشن آئے گا جو شاید حکومت بھی برداشت نہ کر سکے، ادارے بھی نہ برداشت کر سکیں، کیونکہ صدیق جان وہ رول ماڈل ہے یوٹیوبرز کے لیے۔ اس ملک کے اندر جو اب لاکھوں کی تعداد میں یوٹیوبرز ہیں، ان کو وہ اسے صدیق جان کو اپنا آئیڈیل مانتے ہیں۔ صدیق جان کے فیس بک پیج پہ 3 لاکھ سے زائد فالورز ہیں، اس کے یوٹیوب پہ اتنے ہی فالورز ہیں، اور دنیا بھر میں کروڑوں لوگ اس نوجوان کو دیکھتے ہیں۔ اور اس نوجوان نے آج تک آپ کی بات کی، پاکستان کی بات کی، پاک فوج کی بات کی، پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کے محافظ کے طور پر بات کی، بھارت کے خلاف جو بھی بیانیہ بھارت نے بنایا پاکستان کے خلاف، اس کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، اور ایسا مقابلہ کیا کہ پاکستان میں گھنٹوں میں بھارت کے خلاف ٹرینڈز بنتے رہے۔ میرا سوال یہی ہے کہ کیا آپ ان سب لوگوں کو کھو دیں گے؟ اگر یہ کھو دیں گے تو اس سے بڑا نقصان کوئی نہیں ہوگا۔ اب آپ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ اس سے پہلے جب ڈی جی ISPR ٹویٹ کرتے تھے، ISPR کی طرف سے کوئی بھی ٹویٹ آتا تھا تو اس کے ود ان منٹس ہزاروں لاکھوں ری ٹویٹس ہو جاتے تھے، لیکن اب جب ٹویٹ آتا ہے تو نیچے سوالات کی بچھاڑ ہوتی ہے ری ٹویٹس کے بجائے۔ اب آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے ان کو اسی طرح چھوڑنا ہے، آپ نے اسی طرح ہینڈل کرنا ہے، چاہے وہ عمران ریاض ہو، چاہے صدیق جان ہو، چاہے دوسرے یوٹیوبرز ہوں جن کے لاکھوں فالوورز ہیں، یا پھر آپ نے ان کو سمجھانا ہے، ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے، ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے 5th جنریشن وار لڑنی ہے۔ اگر طالبان سے بات ہو سکتی ہے تو پھر PTI کے ان لوگوں سے جو عمران خان کے بہت اچھے سیاسی کارکن نہ ہوں، بہت تہذیب یافتہ سیاسی کارکن نہ ہوں، بے شک عمران خان کے وہ فینز ہیں، عمران خان کے فالوورز ہیں، لیکن وہ عمران خان کے فین سے زیادہ ان دوسری سیاسی جماعتوں سے تنگ تھے، اس لیے انہیں عمران خان کی صورت میں پاکستان کے لیے ایک نجات دہندہ نظر آیا، وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے اور اب بھی اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب آپ نے ان کا فیصلہ کرنا ہے کہ آپ طالبان سے بات کر سکتے ہیں، ان سے مذاکرات کر سکتے ہیں، تو کیا ان کے ساتھ مذاکرات کے ٹیبل پر نہیں بیٹھ سکتے؟ اگر آپ نہیں بیٹھیں گے تو یہ نقصان اس ملک کا ہوگا، ہماری پاک فوج کا ہوگا، ہماری نظریاتی سرحدوں کے یہ جو محافظ ہیں ان کا ہوگا۔ اجازت چاہوں گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو قائم و دائم رکھے، اس ملک کو محفوظ رکھے، اور اس ملک کے اندر یہ جو انتشار کی فضا ہے، یہ جو تقسیم کی فضا ہے، اس کو جلد سے جلد اللہ پاک ختم کرے، اور اس کے لیے اداروں کو آگے بڑھنا ہوگا، اداروں کو کردار ادا کرنا ہوگا، اور اداروں کو سیاست دانوں سے ہٹ کے کردار ادا کرنا ہوگا۔ اپنے میزبان عمران اعظم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔